मैं और तू बांगेदरा नंबर 157 अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की गज़ल। तो इसका पहला पार्ट जो था, हमने कोशिश की समझने की, मैंने कोशिश की समझने की कि मैं और तू कौन है। लाइक बेसिकली ये दो कैरेक्टर हैं, मजबूर और मुख्तार, दो कैरेक्टर्स हैं। और ये दोनों जैसे कि मैंने कहा प्रिज्यूम्ड हैं, ये अपने अपने जहन में लोग सोचते हैं कि मजबूर है या मुख्तार है, तो ये प्रिज्यूम्ड है, उनके जहन की ये वो उसमें से निकलती है चीज़। और ये दोनों नेगेटिव कैरेक्टर्स हैं, इनमें से कोई एक अच्छा कैरेक्टर नहीं है। दिस इज़ व्हाट माय अंडरस्टैंडिंग इज़। मैंने कहीं और किसी एक और जगह मुझे ये नज़र आई थी, फेसबुक के एक पेज पे, एक इसकी ट्रांसलेशन मुझे मिली थी। वहाँ पे एक ये लिखा हुआ था कि मैं अच्छा, एक अच्छा कैरेक्टर और एक दूसरा है। लेकिन ये नहीं हो सकता, चूंकि आप इसके पहला शेर पढ़ें तो उसमें है, मैं हलाके जादुए सामरी, यानी कि मुझे जादुए सामरी ने हलाक कर दिया, और तू कतील शेवा आजरी, और तू अपने बुत बनाने की आदत की वजह से ना, तू तेरा कत्ल हो गया, तू फौत हो गया है। तो ये दोनों, इसमें से अच्छा कोई भी नहीं हो सकता। ये दोनों बुरे कैरेक्टर्स हैं। बुरे इसलिए कि दे प्रिज्यूम्ड, people presume in their minds कि one is मजबूर and the other one presumes that he is मुख्तार। okay, so let's read, पहला पढ़ते हैं इंशाल्लाह। और न सलीका मुझ में कलीम का, न करीना तुझ में खलील का, मैं हलाके जादुए सामरी, तू कतील शेव आजरी। सलीका एंड करीना दो खूबसूरत वर्ड्स हैं, इनमें स्लाइट डिफरेंस होगा। अगर जिसको उर्दू आती है तो हम कहते हैं कोई चीज़ सलीके से रखी हुई है, कोई चीज़ करीने से रखी है, तो काइंड ऑफ सिमिलर वर्ड्स हैं। लेकिन एग्जैक्ट मीनिंग अगर कोई मुझे बताए तो बड़ी खुशी होगी, आप लिख दें नीचे आके। लेकिन मैं सलीके को कहूँगा मैनर्स, करीना भी इसी तरह से होगा, मैनरिज्म में आता है। तो ना सलीका मुझ में कलीम का, तो अगेन आपने याद रखना है कि मैं और तू जो है वो, मैं मजबूर और तू मुख्तार, सो टू कैरेक्टर्स हैं। सो ना सलीका मुझ में कलीम का, कि मेरे अंदर कलीम का कोई, कलीम के रहमतुल्लाह अलैह के, रजी अल्लाह अन्हो, पीस बी अपॉन हिम, तो उनके जो है वो, उनका सलीका नहीं है मेरे अंदर, सो उनका सलीका क्या था, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का क्या सलीका था, तो ये इसको जानने के लिए उनकी, उनके मैनरिज्म क्या थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी किस कैरेक्टर के ऊपर गुजारी, किन मैनर्स पे गुजारी। तो आप अगेन कुरान पाक पढ़ें, जिस जगह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आए, वो पूरी स्टोरी आप कनेक्ट करें उनकी पूरी लाइफ से, जिस मोमेंट से उनको पानी के अंदर डाला गया उनकी अम्मी ने, और टिल द वेरी एंड, उस सारे सीक्वेंस को पढ़ें कि वो किस किस के थ्रू वो गुजरे, जो भी उनके सामने चीज़ आई उन्होंने उनको कन्फ्रंट किया, उनको उसी तरह से। एंड न करीना तुझ में खलील का, तो मेरे अंदर वो कलीम वाले मैनर्स नहीं है, वो कैरेक्टर नहीं है, और तुम्हारे अंदर वो खलील वाला करीना नहीं है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम वाले तुम्हारे अंदर करीना नहीं है, उनके मैनरिज्म नहीं है, उनका कैरेक्टर की झलक नहीं है तुम्हारे अंदर। तो अगेन आप उनकी भी पढ़ें, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, बचपन से, छोटे होते हुए से कैसे सोचते हैं, कैसे सोचा उन्होंने, क्या सोचा उन्होंने, फिर उन्होंने अपने आप को किस माहौल में पाया, एंड देन, सो ये सारा पढ़ें एंड तक, कौन कौन सी कुर्बानियाँ, क्या क्या डिसीजन उनको लेने पड़े, किस लम्हे के ऊपर, किन किन मौके पे ऊपर, सारा कनेक्ट करें। तो ये दो कैरेक्टर्स बहुत ज़रूरी हैं इंसानों के लिए, हम सब इंसानों के लिए, कलीम का और खलील का कैरेक्टर बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अब इन अगर तो हम इनको, अपने आप को इसमें ढाल नहीं सके, हम अपने आप को कलीम के और खलील के कैरेक्टर में नहीं ढाल सके, तो इसका नुकसान क्या हुआ? इसका नुकसान ये हुआ कि मैं हलाके जादुए सामरी, मुझे जादुए सामरी ने हलाक किया, ठीक है। मैं वो मजबूर था, राइट। तो मैं, जादुए सामरी क्या है? अगेन आप, हमें ये समझना है कि ये एज, हमारी एज किस तरह काम करती है। इस एज ने जो है ना, इंसान को मजबूर, जो अपने जहन में जिसने मान लिया था कि मैं मजबूर हूँ, उसको हलाक करके रख दिया, दैट्स ट्रुथ, दैट्स, बिल्कुल सही है कि मुझे, मेरे अंदर कलीम का करीना ना होने, सलीका ना होने की वजह से मुझे, मेरी जो, जिस मैं रह रहा हूँ, जिस एज में इस वक्त, इसने मुझे हलाक कर दिया,
اور تو قتیل شیوہ آزری، اور تیرے اندر ابراہیم علیہ السلام کا وہ سلیقہ نہیں تھا، تو تو اپنے لیے بت گھڑتا تھا، تو اپنے لیے مطلب اپنے آپ کو آزاد سمجھتا ہے نا انسان، تو پھر آزاد پریزیومڈ مختار سمجھتا ہے، تو وہ پھر اپنے لیے بت بناتا ہے، بڑے بڑے بت بناتا ہے، دین ان کو اچیو کرنے کی، ان کو پرستش ورڈ کہہ لیں آپ، ان کو کوشش کرتا ہے. تو بیسیکلی تمہیں تمہارے بت بنانے کی عادت نے ہلاک کر دیا، تو کہ تم بت پرست بن گئے، تو دیٹس اٹ. اور یہ کیوں ہوا؟ چونکہ میرے اندر کلیم کا مینرز نہیں تھے اور تمہارے اندر خلیل کے مینرز نہیں تھے. میں نوائے سوختہ در گلو تو پریدہ رنگ رسیدہ بو، میں حکایت غم آرزو تو حدیث ماتم دل بری. بہت مشکل ہے یہ والا شعر. میں مطلب اب مجبور کیا کرے گا؟ مجبور شکوہ کرے گا، رائٹ؟ ہر وقت شکوہ کرے گا، اور آپ کو صرف اپنے معاشرے میں شکوے کرنے والے نظر آتے ہیں. آپ کے اخباروں کے کالم بھرے ہوئے ہوتے ہیں، آپ کے ٹی وی چینلز کے سارے چینلز بیٹھ کے شکوہ شکوہ. تو شکوہ ان کے گلے پھٹ چکے ہوتے ہیں، یعنی کہ ایک مجبور انسان جو ہے نا، اتنا ہم نے شکوے کیے ہیں کہ ہمارے کچھ گلوں میں، آئی تھنک دیٹس ویری سوختہ در گلو، ہمارے گلوں میں کچھ ہو گیا، پھٹ گئے ہیں، جل گئے ہیں، شکوہ کر کر کے ایک ہی بات. تو پریدہ رنگ رسیدہ بو، اور تیرا بھی حال اجڑا ہوا ہے، میں تو مجبور تھا، بٹ تو جو مختار کریکٹر ہے تیرا بھی رنگ اجڑا ہوا ہے، تو بھی کوئی مطلب اپنے آپ کو سمجھ تو مختار رہا ہے، بٹ تیرے اندر بھی کچھ نہیں ہے. میں حکایت غم آرزو تو حدیث ماتم دل بری. اگین میں کیا ہوں؟ میں ایک نشان ہوں، کہ جو ہر وقت جس کی کچھ بھی پوری نہیں نہ ہو سکی. اگر کسی نے کوئی دیکھنا ہو ایسا کریکٹر کہ جو ساری زندگی کچھ مانگتا رہا، کرتا رہا، اور کچھ بھی پورا نہیں ہوا، تو لک ایٹ دس مجبور کریکٹر، وہ جو مجبور و مختار ہے. اور تو حدیث ماتم دل بری، اور تو اپنے وہی اگین بت بنائے، تو نے اپنے آپ کو مختار سمجھا، بڑے بڑے اپنے لیے بت بنائے، اور تو اب ان کی ان کی اس کی ماتم، اگین اس کو بھی تو کچھ نہیں ملنا، رائٹ؟ تو حدیث ماتم دل بر، تو بھی اسی کی سٹوری ہے، اسی کے اس کے اندر اس کی لو میں ہے، بتوں کی پوجا میں ہے، ان کی چیزوں کے اندر ہے. تو بت جو ہے نا، آپ پڑھیں پوری شاعری میں، پیچھے اقبال نے بتایا ہوا ہے کہ ہمارے بت کون کون سے ہیں جو ہم نے بنائے ہوئے ہیں. تو میرا عیش غم، میرا شہد سم، میری بود ہم نفس عدم، تیرا دل حرم گروے عجم، تیرا دین خریدہ کافری. تو اگین مشکل ہے. میرا عیش غم، یعنی کہ ہم مجبور کا غم، فن کیا ہوتا ہے؟ آپ کسی بھی انسان جو مجبور ہے، وہ اس کا مطلب ہم کہتے ہیں نا کہ فن کیا ہے ہماری زندگی میں، کیا فن ہے، تو اس کا فن جو ہے وہ اس کا غم ہوتا ہے. ایک مجبور انسان صرف غم میں رہتا ہے، اور غم بھی وہ غم نہیں جو آپ کو حقیقت سے آشنا کر دے. غم وہ جو آپ کو ٹی وی کے ڈراموں میں نظر آتا ہے، وہ دکھ اور غم. تو ایک مجبور کا جو لیئر ٹائم ہے نا، جس میں وہ فن کرتے ہیں لوگ، تو وہ اس کا فن بیسیکلی غم ہوتا ہے اس کا. میرا شہد سم، یعنی کہ میں اگر مجبور جو ہے وہ اگر شہد بھی اس کو چکھے گا تو وہ وہ بن جائے گا، اس کے لیے زہر بن جائے گا. وہ طارق عزیز مرحوم کا ایک شعر تھا، کوٹ کر دیتا ہوں. کیا تھا ان کا؟ کھولی ہم نے دکان کفن کی تو لوگوں نے مرنا چھوڑ دیا. تو آپ جو بھی مطلب وہ کام کرتے ہیں تو دوسرا جو اس کے اپوزٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. میری بود ہم نفس عدم، تو میرا ہونا نہ ہونے کے برابر ہے، مجبور انسان. تیرا دل حرم گروے عجم، تیرا دین خرید ہے کافری. تو وہ مختار جس کا دل، ہم سب کے دل حرم ہوتے ہیں، لیکن وہ حرم عجم کے طواف میں لگ گیا ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا نا کہ ساری انسان کی خواہشات اس کے دل کے طواف میں ہوں، اس کے دل کے کنٹرول میں آ جائیں. لیکن اس کا دل، مختار کا دل جو ہے وہ ان خواہشات کے آگے پیچھے گھوم رہا ہے. تو بیسیکلی اس نے کیا کیا؟ تیرا دین خریدا ہے کافری. تو نے اپنے کفر خریدنا جو ہے نا وہ تیرا مذہب ہے. تو اپنے آپ کو مسلمان کہہ، تو اپنے آپ کو جس مرضی مذہب کا کہہ، تم کفر خریدتے ہو اینڈ یو سیل اٹ لائک یور ریلیجن. تیرا دین خریدا ہے کافری.
दम जिंदगी रमे जिंदगी गमे जिंदगी समय जिंदगी गमे रम न कर समय गम न खा कि यही है शान कलंदरी। सो अब ये दो कैरेक्टर थे जो आपस में बैठ के एक दूसरे को मुकालमा कर रहे थे, जैसे हमारे नहीं था कवाल, पुरानी फिल्मों में होता था एक इधर बैठे है कवाल और एक उधर बैठा, दोनों एक दूसरे को बातें लगा रहे हैं। तो ये बेसिकली दो कैरेक्टर्स का मुकालमा था। तो अब ये जो शेर है ना, ये मुझे नहीं समझ आता। इसमें इकबाल ने इकबाल दरमियान में आते हैं और वो इन दोनों कैरेक्टर्स को काइंड ऑफ कंसोल कर रहे हैं। गमे रम न कर समय गम न खा यही है शान कलंदरी। तो ये मुझे ना, मैं यहाँ पे अपनी वो कंसंट्रेशन भी लूज़ करता हूँ, और मुझे उर्दू के मतलब ना आने की वजह से या शायद मेरी अंडरस्टैंडिंग वैसी ना होने की वजह से ये नहीं, मुझे ये समझ नहीं आया। तो आई सीरियसली विश कि कोई आके सिर्फ इस शेर को लें और उस पर ना बात करें जितनी आप बात कर सकते हैं। तेरी खाक में है अगर शरर, तो ये पहले क्या थे हमारे, अभी आपको मसाइल भी नज़र आएंगे और ये दरमियान में इकबाल अपनी वो इनपुट भी दे रहे हैं। तेरी खाक में है अगर शरर तो ख्याल फ़क्र व गिना न कर, कि अगर तुम्हारे अंदर दोनों से बात कर रहे हैं, दोनों से, कि तुम्हारे अंदर अगर ज़रा सी भी कोई शरर रह गई है हमारे अंदर, अल्लाह ने अपनी तरफ से, जिसको रूह कहते हैं ना, वो उसकी शरर कह दिया। यानी कि हमारे अंदर अल्लाह ताला ने रखा हुआ है, वो एक चीज़ रखी हुई है जो कि वो वंडर्स अचीव कर सकती है। क्योंकि हम अल्लाह की सिफ्त पे पैदा होते हैं, इंसान अल्लाह ताला की सिफ्त पे पैदा होते हैं, तो वो अपने लिए बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं इस दुनिया में। लेकिन चूंकि हम निकल ही नहीं पाते मजबूर और मुख्तार के चक्कर से, तो वो अंदर ही अंदर वो ख़त्म हो जाती है, वो अहलियत, वो सलाहियत ख़त्म हो जाती है। तो वो कह रहे हैं अगर थोड़ी सी बच गई है ना, तो ख्याल फ़क्र व गिना न कर। और फ़क्र व गिना ये बड़ी टर्म्स है इकबाल की, तो मैं इनको सिंप्लीफाई यूँ करूँगा कि किसी चीज़ के खो जाने के या किसी चीज़ के ना होने का गम ना करो। कोई चीज़ नहीं है या कोई चीज़ चली गई है, ये दो चीज़ें हैं। सो बी कंटेंट। तो चूंकि कि जहाँ में नाने शईर पर है मदार कुव्वत हैदरी, कि जो कुव्वत हैदरी है ना, वो कुव्वत हज़रत अली करमुल्लाह वजह से लिंक है, कि वो जो कुव्वत जो अपने आप को प्रिज्यूम्ड समझते हैं कि वो बहुत बड़ा ताकतवर कैरेक्टर है, वो कुव्वत हैदरी उसको ऐसे उसको ख़त्म कर देती है, और वो कुव्वत हैदरी किस चीज़ पे डिपेंड कर रही होती है? नाने शईर पर, छोटी सी जो भी चीज़ अवेलेबल हो उसके ऊपर। तो ये शेर जो है ना, ये समझ तो हम सकते हैं, लेकिन यकीन माने अगर एक इंसान ये करने की कोशिश करे ना कि वो सिर्फ नाने शईर पे रहने की कोशिश करे, तो इससे मुश्किल मेरे ख्याल में मुझे अभी तक कोई चीज़ नहीं लगी। यानी कि आप कैरेक्टर बिल्डिंग करना चाहते हैं ना, तो किस तरह से एक इंसान जो है ना वो नाने शईर के ऊपर कंटेंट हो जाए, आई एम स्टिल मेरे ख्याल में ये एक बहुत स्ट्रगल है। तो जब तक अल्लाह ताला किसी इंसान के ऊपर अपना फजल ना करे, वन कैन नॉट अचीव दिस थिंग। कोई ऐसे तर्ज तवाफ तू मुझे ए चिराग हरम बता के तेरे पतंग को फिर अता हो वही सरश्त समंदरी। कि ए चिराग हरम, अब चिराग हरम कौन है? हरम का चिराग, हरम हरम भी बड़ी चीज़ है। सारे मुसलमान हरम है, पूरी दुनिया हरम है, हमारा एक काबा हरम है। तो चिराग हरम, वो चिराग जो हरम को रोशनी देता है। तो इसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्याल में ये उनकी तरफ है। तो कोई ऐसी तर्ज तवाफ तो मुझे है चिराग, कि ए वो चिराग, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चिराग है, उनकी नबूवत का एक चिराग है जो जल रहा है, राइट। जो ये उसके बाद कोई नबी, उनके बाद कोई नबी नहीं आना, राइट। तो वही एक चिराग है जो सबको रोशनी देगा, जो भी अपनी मंजिल पे पहुंचेगा, जो भी जिसको अल्लाह ताला अचीव करे, जो अचीव करेगा अल्लाह ताला के करीब होना, जन्नत में जो जाएगा, वो इसी चिराग की रोशनी में से रोशनी पा के आगे जाएगा। दैट्स कंफर्म। तो कोई ऐसी तर्ज तवाफ़ कि मुझे ए चिराग हरम कोई ऐसी तर्ज बता कि किस तरह तवाफ़ किया जाए, कि मुझे कि तेरे पतंग को फिर आता वही हो सरश्त समंदरी। अब सरश्त समंदरी एक बड़ी टर्म है, कि मुझे बेसिकली वही पुरानी वो चीज़ अता हो, कि मैं वो, हम तो पतंगे ज़ाया हो जाते हैं ना, जाके आग में छलांग लगाई और जल गए और मर गए, ख़त्म हो गए। लेकिन वो जो जले भी लेकिन फिर अमर हो जाए, कुछ इस तरह की कोई तर्ज तवाफ़ हो।
گلائے جفائے وفا نما کے حرم کو اہل حرم سے ہے، کسی بت کدے میں بیاں کروں تو کہے صنم بھی ہری ہری۔ میں اس غزل، اس شعر کے اوپر پورا میں ایک ویڈیو بنانا چاہ رہا ہوں، کبھی پھر کروں گا، اور لمبی اب بات یہ ہے کہ ہم نا اپنے مسائل کو، اب یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اپنے مسائل کا اوپنلی ذکر کیوں کریں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے اندر اور ہم پاکستانیوں کے اندر ہم نے یہ کریکٹر دیکھا ہوا ہے، میں نے بھی، کہ ہم لوگ غلط کام کرتے ہیں، جس کو قرآن پاک میں اللہ نے کہا نا کہ یہ میری حدود ہیں، ڈو ناٹ کراس دیز لمٹس، ہم وہ ایک انسان وہ غلط کام کرتا ہے اور اوپر سے کہتا ہے الحمدللہ آئی ہرڈ دیز ورڈز، کہ آپ غلط کام کریں اینڈ دین آپ کی اتنی غلط انڈرسٹینڈنگ ہے ہر چیز کی کہ آپ اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں کہ آئی گاٹ دس، آئی گاٹ دس ڈن۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں مطلب ہوئی ہیں اور ہو رہی ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں۔ تو اس حرم کو، وہ جو حرم ہے اس کو، لیٹ می ریڈ اٹ اگین، گلائے جفائے وفا نما کے حرم کو اہل حرم سے ہے، کہ ہم مسلمانوں نے، ہم نے وفا کے نام پر کچھ کام کیے ہیں، ہم نے اپنی محبت کے طور پہ، ہم کہتے ہیں کہ ہمیں بڑی محبت ہے مذہب سے، اسلام سے، حرم سے، ہم نے حرم کے محبت کے نام کے اوپر وہ غلط کام کیے ہوئے ہیں کہ حرم کو ہم سے گلا ہے، کہ یہ ایسے کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ، تو وہ کہہ رہے ہیں اقبال کہ میں اگر کسی بت کدے میں، اگر کسی کافر کے، کسی اور کے جا کے میں ان کو بتاؤں کہ یہ مسلمان یوں یوں کرتے ہیں، تو لٹرلی وہ کہیں گے ہری ہری، ہری ہری ان کا توبہ توبہ، استغفر اللہ جس طرح ہم کہتے ہیں، تو وہ اپنے مذہب کے اندر اپنے اس کو یاد کر کے کہیں گے کہ توبہ توبہ یہ لوگ اس طرح کے ہیں، stay away from them and we are in this state right now، یہ بات صحیح ہے، گلائے جفائے وفا نما کے حرم کو اہل حرم سے ہے، کسی بت کدے میں بیاں کروں تو کہے صنم بھی ہری ہری۔ نہ ستیز گائے جہاں نئی، نہ حریف پنجہ فگن نئے، وہی فطرت اسد اللہ، وہی مرحبی وہی انتری۔ کچھ بھی نہیں بدلا۔ آپ قرآن پڑھتے ہیں نا، قرآن میں آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پرانی سٹوری ہے، قرآن سامنے کھلا ہوا ہے آپ کے، ہر کیریکٹر موجود ہے، ہر کیریکٹر موجود ہے قرآن کا۔ کوئی کسی ایک پیغمبر کی لے لیں سٹوری، ان کا آپ ان کے زندگی کے واقعات تھے وہ لیں، صرف وہ مین کیریکٹر جس نے چینج کرنا تھا نا آ کے سب کو، وہ کیریکٹر نہیں ہے، باقی ہر چیز وہی ہے۔ اور یہ میرا آخری وہ پوائنٹ تھا کہ اقبال نے مسائل کی بات کی، اقبال نے آپ کے فریاد کی، یہ فریاد ہے گلائے جفائے وفا نما جو حرم کو اہل حرم سے ہے، اس میں انہوں نے پاسبل سلوشن کی بات کی، اور یہ پاسبل سلوشن ممکن ہی نہیں ہے جب تک کہ آپ دعا نہ مانگیں، اور دعا بھی آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے کے تھرو، کرم اے شہ عرب و عجم کے کھڑے ہیں منتظر کرم، کہ ہم پہ رحم کریں، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کیریکٹر تھا ایک، ایک ہوتا ہے منہ سے محبت کا اظہار، ایک ہوتا ہے منہ سے آپ چومنا شروع ہو جائے، لیکن اگر آپ سارے غلط کام کر رہے ہیں تو یہ آپ بہت برا ہم لوگ کرتے ہیں، جو ہم اس کیریکٹر کو نہیں اپناتے، اور ہم اس میں اور غصے میں ہو جاتے ہیں، کہ کوئی ہم نے ہر چیز غلط سمجھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کرم اے شہ عرب و عجم کے کھڑے ہم منتظر کرم، ہم سے یہ کیریکٹر نہیں اچیو ہوا، آپ کا کیریکٹر، آپ کے نقش قدم پہ چلنا کا کیریکٹر، ہم تو آپ کے قدموں کے اوپر اپنا قدم رکھ ہی نہیں نہ سکتے، اس طرح تو ہم ہو ہی نہیں سکتے، لیکن ان کے جو قدموں کے نشان ہیں، اگر اس میں سے ایک مٹی کا ذرہ ہم اٹھائیں اور اس ذرے کو اگر ہم فالو کریں، اس اتنے قریب ہو سکیں اس قدم کے، تو وہ بھی ہمارے لیے بڑی بات ہے، تو ہم اس انتظار میں ہیں، اب اللہ سے مانگتے ہیں، اب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مانگتے ہیں، ان کے کریکٹر پہ ہمیں ہونا ہے کہ ہمیں وہ عطا ہو، وہ گدا کہ تو نے عطا کیا ہے جنہیں دماغ سکندری، ہمارے پاس دماغ سکندری سب کے پاس موجود ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم اس کو یوز نہیں کر پائے، ہم نے اس کو مجبور بنا دیا، ہم نے اس کو مختار سمجھ لیا، اور انہی دونوں کی وجہ سے ہمارے مسائل شروع ہوئے، نہ ہمیں پھر کریم کا کلیم کا سلیقہ ملا، اور نہ ہمیں خلیل کا کرینہ ملا، اور اس کی وجہ سے میں ہلاک جادو سامری تو کتیل شیوہ آزری، ٹھیک ہے۔ اسٹاپ ہیئر، آپ انشاءاللہ آپ میری اس میں ایڈ کریں پلیز، اس کے اندر اپنی انڈرسٹینڈنگ ایڈ کریں۔
السلام علیکم.